अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो इमरान खान को अडियाला जेल में बंद रखा हुआ है, मुलाकातों पर पाबंदी है। कल मुलाकातों का दिन होने के बावजूद मुलाकात नहीं करवाई गई। दो अहम मुकदमात तोशाखाना 2 और GHQ हमला केस, दोनों की समाअत रुक गई। एक की समाअत अब 11 मार्च को होगी, जबकि दूसरे की समाअत 12 मार्च को होगी, यानी मुलाकातें नहीं हो पा रही। दूसरी तरफ अली मोहम्मद खान की जानिब से यह दावा किया गया है कि एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान के साथ राब्ते कर रही है और ये ऑफर्स हो रही हैं कि अगर आप हमारे साथ तावन करते हैं, हमें स्पेस देते हैं, आप हमें NRO देते हैं, आप हमारे साथ चलते हैं, तो फिर आपके तमाम के तमाम केसेस माफ़ हो सकते हैं। इससे पहले साहबजादा हामिद रजा ने भी ये दावा किया था कि एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान को ये ऑफर दे रही है कि 3 महीनों के अंदर अंदर आपकी नाअहली भी ख़त्म हो जाएगी, यानी सारे केसेस पहले ख़त्म होंगे तभी नाअहली ख़त्म होगी। तो केसेस जब ख़त्म होंगे, सजाएं भी ख़त्म हो जाएंगी और आपकी नाअहली भी ख़त्म हो जाएगी, बस हमें आप फेस सेविंग दे दें। दूसरी तरफ एस्टैब्लिशमेंट के टाउट डाकिए, आप जो भी कह लें, मुनीब फारूक, उनकी जानिब से यह दावा किया गया है कि ये जो दावे हो रहे हैं ना कि कौमी हुकूमत बनेगी, नया इलेक्शन आएगा या कोई हुकूमत घर जाएगी, कोई इस तरह की सूरत हाल बनेगी, उन्होंने कहा कि 2027 तक तो ऐसा कुछ भी होता नजर नहीं आ रहा। इवन 2027 तक आप भूल जाएं कि इमरान खान भी रिहा होंगे, बल्कि अब मजीद सख्तियां होंगी, मजीद सरप्राइजेज आएंगे, मजीद कुछ पाइपलाइन के अंदर चीजें हैं। और उन्होंने कहा कि अगर कौमी हुकूमत वाली बात बननी होती तो पीपल्स पार्टी काबीना में आ जाती। अगर हुकूमत अनकंफर्टेबल होती तो फिर 56 लोगों की काबीना क्यों बनती? रात को दर्जनों वज़रा ने हलफ क्यों उठाए? लिहाजा उन्होंने कहा कि चीजें मुकम्मल तौर पर एस्टैब्लिशमेंट के हाथ में है, एस्टैब्लिशमेंट का कंट्रोल तगड़ा है और जाहिर है एस्टैब्लिशमेंट ही सब कुछ कंट्रोल कर रही है। इस हुकूमत के पल्ले तो कुछ है ही नहीं, नालायक लोग हैं। क्योंकि कल जो अपोजिशन की कॉन्फ्रेंस हुई और जिस तरह से ताले लगाए गए, जिस तरह से कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी गई, पुलिस और FC को भेजा गया, उस पर राना सनाउल्लाह का रद्द अमल आया है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि वफाकी हुकूमत ने अपोजिशन की कॉन्फ्रेंस रोकने का फैसला नहीं किया था, जिन्होंने ये किया है अपोजिशन उनसे पूछ सकती है। यानी वो बताना ये चाह रहे हैं कि हमने नहीं, हमारी कोई औकात नहीं है और हमने ऐसा किया भी नहीं, एस्टैब्लिशमेंट ने यह सब कुछ किया है, उनसे जाकर पूछें, हमने कुछ नहीं किया। कहते हैं कि जिन्होंने किया है अपोजिशन उनसे पूछ सकती है। वजीर दाखिला ने किसी को कहा है आप उनसे जवाब ले सकते हैं, तहकीकात होनी चाहिए कि ताले किसने लगाए, क्यों लगाए। तो उन्होंने कहा कि हमने नहीं किया, तहकीकात करवा लें, मोहसिन नकवी ने किया है, वजीर दाखिला ने किया है, एस्टैब्लिशमेंट ने किया है और हम इसके हक में नहीं है, लिहाजा मामलात यहां तक पहुंच चुके हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट से 2 बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो वो जो बेंच बना था, 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस याहिया आफरीदी खुद शामिल थे। 9 मई के हवाले से मुकदमात की समाअत होनी थी। इमरान खान के खिलाफ जितने भी मुकदमात हैं 9 मई से मुतलका पंजाब हुकूमत के, पिछले 3 दिनों से, यानी 26, 27 और आज 28, तीसरा दिन है कि जब इस 3 रुकनी बेंच ने समाअत की और कुछ भी नहीं निकला। बात करने का मकसद यह है कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, जस्टिस शफी सिद्दीकी और जस्टिस याहिया आफरीदी 3 दिन बैठे रहे, मगर किसी एक केस का जो फैसला करना तो दूर की बात, किसी एक केस पर दलाइल भी नहीं हो सके, दलाइल शुरू ही नहीं हो सके। आज भी कुछ केसेस की समाअत हुई है। 9 और 10 मई के मुलजिमान की जमानत मनसूखी का मामला था। आलिया हमजा और शहरयार आफरीदी समेत दीगर की जमानत मनसूखी की अपीलों पर समाअत। पंजाब हुकूमत ने रिपोर्ट जमा करवाने के लिए वक्त मांग लिया और अदालत ने यह केस 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दिया। तो ये टोटल परफॉर्मेंस है चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की। दूसरी तरफ 9 मई पर जो जुडिशल कमीशन बनाया जाए, PTI की दरखास्त थी आईनी बेंच के सामने, यह केस लगा हुआ था। 5 रुकनी बेंच ने इस पर समाअत की। हामिद खान ने दलाइल दिए और उन्होंने कहा कि 9 मई को बड़ा जुल्म हुआ, हमारे लोग मारे गए, दर्जनों हमारे लोग शहीद हुए 9 मई वाले दिन, लिहाजा इस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि कौन सा 9 मई, कौन सा जुडिशल कमीशन बनाया जाए, किस कानून के तहत बनाया जाए? आप कह रहे हैं हमारे बंदे मरे हैं, तो लाशें किधर हैं, डेथ सर्टिफिकेट किधर हैं? इस पर हामिद खान ने कहा कि देखें,
یہ تو جوڈیشل کمیشن بنے گا، آپ کو تو ہم یہ دلائل نہیں دینے لگے، آپ کو تو یہ پروفز نہیں دینے لگے، یہ تو جو جوڈیشل کمیشن بنے گا جب وہ تحقیقات کرے گا کتنے لوگ مرے ہیں، کدھر ہیں، ڈیتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ، یہ تب ہم دیں گے۔ بہرحال پھر سماعت ملتوی کر دی گئی، یعنی اس سے بھی جسٹس امین الدین خان سے جو امید تھی انہوں نے وہی کیا۔ پھر آج سپریم کورٹ کے اندر اہم ترین اجلاس ہے سپریم جوڈیشل کمیشن کا، 8 نئے ججز کے ناموں پر غور ہونا ہے لاہور ہائی کورٹ کے لیے، اور راجہ غضنفر علی خان یہ سیشن جج ہیں، پھر کیسر نذیر بٹ، اکمل خان، تنویر احمد شیخ، جزیلہ اسلم، طارق محمود، شاہدہ سعید، اکبر گل خان وغیرہ، ان کے ناموں پر آج غور ہوگا نئے سیشن ججز کے لاہور ہائی کورٹ کے لیے پروموشن کے لیے۔ یہ ظاہر ہے اب وہ احسن بھون جو ہیں ایڈوکیٹ اختر حسین کی جگہ پر آ چکے ہیں، لہٰذا وہی آئیں گے لوگ جو یا ججز جو تابع دار ہوں گے۔ یعنی ہر دن یہ نظام بتاتا ہے پاکستانی قوم کو کہ تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، اوقات نہیں ہے، جو ہماری سروس کرے گا، جو ہمارے تلوے چاٹے گا، جو ہمارے بوٹ کی پالش منہ سے کرے گا، جو ہماری کٹ پتلی بنے گا، اس کو پھر بڑے بڑے عہدے ملیں گے اور اس کو ہم نوازیں گے۔ پھر یحییٰ آفریدی کی عدالت میں آج شیخ رشید کا GHQ حملہ کیس تھا، بریت کے حوالے سے کیس انہوں نے سپریم کورٹ میں دائر کیا تھا، اس پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے پنجاب حکومت کو نوٹس جاری کر دیا، پنجاب حکومت نے رپورٹ جمع کروانی ہے، کیس کی سماعت 2 ہفتوں بعد دوبارہ ہوگی۔ چیف جسٹس تو 2 ہفتوں کے لیے یہ کیس بھی ملتوی ہو گیا ہے۔ تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ جو اپوزیشن سے ملاقاتیں ہوئی تھیں یحییٰ آفریدی کی، اور انہوں نے بے شمار شکوے کیے تھے کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو فوری طور پر بینچز بنا دیے گئے، کیسز لگا دیے گئے تھے، لیکن سماعت کسی ایک کیس پر بھی نہیں ہوئی اور کسی ایک کیس میں سے بھی کچھ نہیں نکلا، اور 2 ہفتوں کے لیے اب یہ کیسز ملتوی ہو چکے ہیں۔ تو لہٰذا یحییٰ آفریدی نے بس وہ پریشر ریلیز کیا ہے، سجی دکھا کے کھبی ماری ہے۔ پھر فواد چودھری کے حوالے سے اہم خبر ہے، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ پولیس نے فواد چودھری کو 9 مئی کے مقدمات میں گناہ گار قرار دے دیا کہ یہ قصوروار ہیں۔ پولیس نے فواد چودھری کی تفتیشی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی۔ فواد چودھری نے اپنے سینئر وکیل کی غیر حاضری کے باعث سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کر دی۔ عدالت نے فواد چودھری کی استدعا منظور کر لی اور آئندہ سماعت پر وکلاء کے دلائل طلب کیے گئے ہیں۔ جج منظر علی گل نے عبوری ضمانتوں پر سماعت کی ہے اور باقاعدہ فواد چودھری کو بھی 9 مئی کا قصوروار قرار دیا گیا ہے۔ اب فواد چودھری نے میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے، کہتے ہیں رمضان المبارک میں آسانیوں کی بجائے 50 وزیر بنا دیے گئے ہیں، حکومت چل نہیں رہی، گھسٹ رہی ہے، حکومت الیکشن ہاری ہے، دھاندلی ان کے پیر کی بیڑیاں ہیں، ہر طبقے سے حکومت بلیک میل ہو رہی ہے، PTI حالات سے فائدہ نہیں اٹھا رہی، عمران خان کو سزا سنا دیں یا ڈیتھ سیل میں ڈال دیں، PTI گرینڈ الائنس بنانے میں ابھی تک ناکام ہے، سٹریٹ پاور مولانا فضل الرحمان اور PTI کے پاس ہے، مائنس فضل الرحمان کرنے چلے ہوئے ہیں، نااہل اپوزیشن اور حکومت کے درمیان عوام پھنسی ہوئی ہے، ریلیز عمران خان موومنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں، موجودہ PTI عہدیداروں کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے، میں 28 مقدمات کا سامنا کر رہا ہوں، حالات پہلے اور اب بھی ہمارے لیے خراب ہیں، عمران خان سے مل کر موومنٹ چلانے کی اجازت لیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ فضل الرحمان کو اس تحریک سے مائنس کریں گے اور چھوٹی موٹی جماعتیں آپ لے کر کہیں گے کہ ہم موومنٹ چلا لیں گے تو آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو فضل الرحمان کو ساتھ ملانا پڑے گا۔ تو یہ صورتحال ہے، مولانا فضل الرحمان کے جو تحفظات ہیں یا مولانا فضل الرحمان جو مانگ رہے ہیں، ظاہر ہے PTI کی موجودہ قیادت تو وہ سب نہیں دے سکتی، عمران خان سے ملاقات کر کے وہی اس پر فیصلہ کر سکتے ہیں، وہی کچھ دے سکتے ہیں، اور وہ ملاقات شاید اس لیے نہیں ہونے دی جا رہی کہ ملاقات ہو گئی تو کہیں یہ رابطے مزید مضبوط نہ ہو جائیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی یہ خبر سن لیں، PTI رہنما شبلی فراز کے خلاف 26 نومبر کے احتجاج پر درج مقدمہ، شبلی فراز کی عبوری ضمانت میں 8 اپریل تک توسیع۔ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ اسلام آباد سے یہ خبر ہے، جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے درخواست پر سماعت کی ہے، آئندہ سماعت پر دلائل سنیں گے۔ پھر اسی طرح سے اب رمضان المبارک کا آغاز ہو رہا ہے، تو ہائی کورٹ سے اعلامیہ جاری ہو گیا ہے کہ ہائی کورٹ کے اندر عدالت 2:30 بجے تک کھلی رہے گی اور جمعے والے دن
12:30 बजे तक अदालत खुला करेगी। तो ये इस वक्त तक की अपडेट्स हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।